अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दुरूद अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि आप में ऐसी क्या खूबी है जिसके बलबूते पर आप आगे जा सकते हैं। आप में एक ऐसी खूबी है जो आप डेली करते हैं, जो आपको नहीं पता। अब आपको कैसे पता लगेगा कि आपकी क्या खूबी है। हम लोग अपनी ज़िंदगी से सीखते नहीं हैं, हम लोग अपने इर्द गिर्द के माहौल से सीखते नहीं हैं, बस हम अपनी ज़िंदगी को गुजारते रहते हैं। जैसे एक बाइक है, सुबह उसको निकाला, उसका पेट्रोल चेक किया, अगर तो उसमें पेट्रोल कम है उसमें पेट्रोल डलवा दिया, अगर तो उसके ये बाइक पंचर है या उसकी हालत ख़राब है तो उसकी हालत ठीक करवा दी, लेकिन ज़रूरत के मुताबिक। हम लोगों की ज़िंदगी में भी वो जो ज़रूरत है ना वो हमें नज़र नहीं आती। हमें अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है, लेकिन ये ज़रूरत कब पड़ती है जब हम किसी दूसरे की तरफ देखते हैं कि यार ये ऐसे कामयाब हो गया, मुझे भी अब ये चीज़ करनी है और उसके मुताबिक अपने आप को बेहतर बनाना है। लेकिन ये हमें ज़रूरत पड़ती कब है, जब हमारे कोई भी काम नहीं आता। हमें तब पता चलता है कि हमारी अहमियत क्या है। लोग अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की बजाय दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करते रहते हैं। आपने अपनी ज़िंदगी के इर्द गिर्द कई ऐसे लोगों को देखा होगा जो दूसरों की खामियों का उनको सबको पता होगा, लेकिन उनकी खामियों को दूसरों को पता होगा लेकिन उनको नहीं पता होगा। ऐसे लोग जो नींद में जागते हुए भी सो जाते हैं, इनका कोई हल नहीं। इनका हल एक ही है, वो है ज़माने की ठोकर, जो जब इनको पड़ती है तब इनको समझ आती है कि मुझे ये चीज़ ऐसे करनी थी और मैंने ऐसे नहीं की और इसकी वजह से मेरे साथ ऐसा हो गया। मिसाल के तौर पर आपको बाइक चलानी नहीं आती थी, लेकिन आप जब जॉब करने गए तो वहाँ पे उसने आपको कहा कि आपके पास बाइक है। आपने कहा मेरे पास तो सर बाइक नहीं है, मैं बहुत गरीब घर का हूँ, मैं बहुत मजबूर आदमी हूँ। लेकिन उसने कहा जी हमें आपकी मजबूरी नहीं चाहिए, हमें आपका काम चाहिए। आपकी इतनी तनख्वाह होगी मंथली, लेकिन अगर आपके पास बाइक होगी तो मैं आपको इस जॉब पर रखूँगा। तो हमको पड़ गई ज़रूरत। उसके बाद हम चले गए अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए। भाई के पास गया तो उसने कहा तू तो डेली बेसिस पे लेके जाएगा ना बाइक, तो लिहाजा क्यों ना तू भाई अपनी खुद खरीद ले। अब वो अपनी बाइक कहाँ से खरीदे। अब उसके तो पास पैसे नहीं है बाइक खरीदने के लिए। अगर उसके पास पैसे होते, कभी उसने सोचा होता तो वो बाइक खरीदता। अब वो चला गया पापा के पास। पापा ने कहा अगर बेटा मेरे पास इतने पैसे होते तो मैं तुझे पहले ही बाइक ले देता। तो कुछ बातों को उसको समझ नहीं थी, वो नादान था। आहिस्ता आहिस्ता उसे समझ लानी शुरू हो गई कि अब मैंने अगर अपनी ज़रूरत पूरी करनी है तो मुझे जाना पड़ेगा किस्तों वाली दुकान पे। ये जो ज़रूरत है ना, ये आपको हर जगह लेके जाती है जहां आपने कभी सोचा भी नहीं होता। ये आपकी खामियों को आपसे दूर करती है। ज़रूरत आपकी खामियों को आपसे दूर करती है, आपको पता भी नहीं चलता। इसलिए अपनी ज़िंदगी में ज़रूरतों को समझना सीखो। ज़रूरतों की बहुत बड़ी अहमियत है, ये आप में तब्दीलियाँ पैदा करती है। जब तक आप अपने घर में चार दीवारी में रहोगे, जब तक आप बाहर घर से निकलोगे नहीं, आप घर के शेर बन के बैठे रहोगे। तो जिस दिन आप घर से बाहर निकलोगे आप खुद को शेर समझ कर निकलोगे, लेकिन बाहर की दुनिया आपको सर्कस का शेर भी नहीं समझेगी। सर्कस का वो बंदर नहीं होता जो एक टहनी से दूसरी टहनी पर जाता है, वो आपको समझेगी। सबसे पहले समझने की कोशिश करें आप हालात को कि मेरे अंदर ऐसी क्या चीज़ है जिसके ऊपर मैं अर्न कर सकता हूँ। क्या आपको बोलना अच्छा आता है? आपको ये पहली बार किसने बताई थी? क्या आपको सुनना अच्छा आता है? अब अच्छा बोलने में और सुनने में बेहतर चीज़ कौन सी है? सब लोग कहेंगे कि सबसे जो बेहतर चीज़ है वो बोलना है, लेकिन मैं आपको बात बताऊं, सबसे जो बेहतर चीज़ है वो सुनना है। जब तक आप सुन नहीं सकते किसी की बात को, आप सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सकते, आप नए नए आइडियाज़ नहीं सोच सकते, आप फैसलों का नतीजा नहीं निकाल सकते। सबसे पहले चीज़ों को सुनना सीखें कि मैं इसको सुन के अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बना सकता हूँ। कहते हैं कि अगर आप की गैदरिंग 50 साल से ऊपर लोगों में है और आप उनकी बातों को ऑब्जर्व करते हो तो आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपकी गैदरिंग
ایسے جاہل لوگوں میں ہے جو ینگ ہے، آپ کی طرح انرجیٹنگ ہے اور مال و دولت سے ہے، لیکن ان کے پاس علم نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، شعور نہیں ہے، تو آپ چاہے جتنی مرضی کتابیں پڑھ لیں آپ کبھی بھی عمل نہیں کر پائیں گے، کیونکہ علم اور عمل دو علیحدہ چیزیں ہیں۔ ایک انسان کے پاس علم ہوتا ہے لیکن عمل نہیں ہوتا۔ عمل کب آتا ہے؟ عمل علم کے بعد آتا ہے، لیکن عمل کرنے کے لیے کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے؟ ضرورت کی۔ ہم لوگوں کو ضرورت بدلتی ہے، ہم لوگوں کو دنیا کے حالات یا ٹھوکریں نہیں بدلتی۔ جب تک آپ کا پیٹ آپ کو نہیں کہے گا کہ بھائی میرے اندر کچھ روٹی وغیرہ کھانا وغیرہ ڈالو، تب تک آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کھانے کی، لیکن جب یہ آپ کو پیٹ تنگ کرے گا تو آپ کو کھانے کی ضرورت پڑ جائے گی۔ وہ کہتے ہیں نا ضرورت ایجاد کی ماں ہے۔ اگر ضرورت نہ ہوتی تو یہ کچھ بھی نہ ہوتا، میں بھی نہ ہوتا اور تو بھی نہ ہوتا۔ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کو بہتر کیسے بنا سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی ایک شرٹ میں بھی گزر سکتی ہے اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کی جاب ایسی جگہ پہ ہو جاتی ہے جہاں پہ آپ کو ڈیلی پریس شرٹ چاہیے، پریس پینٹ چاہیے، شوز چاہیے، تو آپ کو ہر 2 ماہ بعد شاپنگ کرنی پڑے گی، ہر 1 ماہ بعد شاپنگ کرنی پڑے گی۔ کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ تو آپ کو اپنی ضرورت کے بغیر آپ اپنی قابلیت کو بہتر نہیں بنا سکتے۔ آپ ضرورت کے ساتھ اپنی قابلیت کو سمجھ سکتے ہیں۔ اب ضرورت آپ کو جیسی ضرورت ہوگی قابلیت بھی ویسی بن جائے گی۔ فار ایگزامپل آپ کی مارکیٹنگ کی جاب ہے تو بولنا آپ کی ضرورت بن جائے گی، آپ بولنے میں بہتر بن جائیں گے۔ اور اگر آپ کی ضرورت پیسے گننا ہے تو آپ کیشیئر بن جائیں گے۔ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کیشیئر ہیں تو آپ کی جو نیڈ ہے، وہ ضرورت ہے، وہ پیسے گننا ہے، دماغ تیز چلانا ہے، گنتی بہتر بنانا ہے، تو آپ کی گنتی بہتر ہو جائے گی۔ کام کے مطابق اپنی ضرورت کو پورا کرنا سیکھیں۔ ایسا نہیں ہے کہ مارکیٹنگ والا بندہ کہے کہ جی میں پیسے بہت بہتر گنتا ہوں۔ پیسے گن لے گا، اچھے گن لے گا، لیکن بہتر کیشیئر ہی گن سکتا ہے، کیونکہ اس کا ڈیلی روٹین ورک ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بروس لی نے ایک دفعہ کہا تھا کہ میں اس آدمی سے نہیں ڈرتا جو 1000 طریقے کی پریکٹس ڈیلی کرتا ہے، میں اس آدمی سے ڈرتا ہوں جو ایک طریقے کی پریکٹس کو 1000 دفعہ کرتا ہے۔ تو بات ہے سب سمجھنے کی۔ ہم لوگ چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں، ہم لوگ چیزوں کو خود پر حاوی کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا ٹائم گزر جاتا ہے، ہمارا جوانی کا ٹائم گزر جاتا ہے۔ ہمیں چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ ہم جو کام کر رہے ہیں، آپ جو کام کر رہے ہیں اس میں اپنی ضرورت کو سمجھیں اور اپنی قابلیت کو بہتر بنانا شروع کر دیں۔ آپ اس کام کو اتنا آسان طریقے سے کریں اور اتنی جلدی کریں کہ لوگ مجبور ہو جائیں کہ اس کو اگلے سٹیپ پہ لے کے آئیں، ورنہ آپ اپنا ہی کام جو کر رہے ہوں گے اور تھکا ہارا این ٹائم پر جا کے کر دیا اور وقت این موقع پر کر دیا اور اس طریقے سے کیا کہ اگلے پہ احسان کیا، تو وہ کہے گا کہ ابھی یہ کچھ نہیں سیکھا، اسے ابھی اور کرنے دو، اس کی زندگی ابھی بہتر نہیں بنی، ابھی اسے اور پریکٹس کی ضرورت ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ ایک کام 10 سال سے کر رہے ہیں تو وہ آپ کا 10 سال کا تجربہ نہیں ہے، وہ 10 سال سے آپ ایک ہی کام کر رہے ہیں۔ آپ نے 10 سال سے ایک ہی کام کیا، وہ آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہے۔ 1 سال آپ کا تجربہ ہے، 9 سال آپ کی اس کی پریکٹس ہے۔ تو بات میں بہت فرق ہے۔ اپنے ٹائم کو کنزیوم کرنا سیکھیں، اس کی پلاننگ بنائیں کہ میں نے کہاں کتنا ٹائم لگانا اور کس طریقے سے لگانا ہے، تب آپ میں مہارت آئے گی، تب آپ میں سکلز آئیں گی۔ سکلز ضرورت کے ساتھ انسان کامیاب بنتا ہے۔ جب آپ ان چیزوں کو سمجھ جائیں گے تو آپ کامیاب بن جائیں گے۔ جزاک اللہ۔ اگر میری بات آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔